نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الکریم۔ آج رمضان المبارک کا 5واں روزہ ہے۔ ہماری 3 دعائیں جو ہم صبح پڑھتے ہیں اور اس نیت سے پڑھتے ہیں کہ ساری زندگی ان کو نہیں چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ علی دینی و نفسی وولدی و اہلی و مالی۔ بسم اللہ علی دینی و نفسی وولدی و اہلی و مالی۔ بسم اللہ علی دینی و نفسی وولدی و اہلی و مالی۔ بسم اللہ علی دینی و نفسی وولدی و اہلی و مالی۔ دوسری دعا ہے جس کے بڑے کمالات ہیں لا علاج بیماریوں کے لیے۔ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، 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 سبحان اللہ العظیم و بحمدہ۔ اگلی دعا ہے اللہم اجرنا من النار، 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 اللہم اجرنا من النار۔ رمضان کی صبح ہے، رمضان کی صبح ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ صبح سانس لیتی ہے، والصبح اذا تنفس۔ کیا معنی ہے اس کا؟ سانس زندگی ہے، اور صبح کے وقت جو سانس ہوتا ہے وہ کہیں نہیں ملتا۔ ہمارے کراچی کے ایک دوست کہنے لگے میرے والد صاحب کو اچانک تکلیف ہوئی، ہسپتال لے جانے کے لیے میں باہر نکلا تو ایک ٹیکسی ملی، میں نے انہیں بٹھایا۔ بات چلی کہ وہ ٹیکسی ڈرائیور نہیں ہے، کراچی کا بہت بڑا مالدار آدمی ہے۔ اسے دل کے ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ اگر تو نے اپنا دل بچانا ہے، تو نے اپنا دل بچانا ہے، والصبح تنفس، صبح کی سانسیں لے۔ صبح نماز فجر سے پہلے اور نماز فجر کا دوران، جیسے اس وقت ہم نے نماز پڑھی ہے، اول وقت میں نماز پڑھی ہے نا، اول وقت میں، اس وقت میں جو سانسیں ہیں وہ لے لے، تیرا دل بچ جائے گا، ورنہ تو زیادہ عرصہ زندہ نہیں رہے گا۔ تو اس نے کہا میں نے سوچا کہ صبح کی سانسیں لینے کے لیے کیا کروں۔ میں نے اپنی سادہ پرانی سی گاڑی نکالی اور کراچی کی سڑکوں پہ پھرتا ہوں ٹیکسی ڈرائیور بن کے، جبکہ میں خود کراچی کا بہت بڑا رئیس ہوں، مالدار ہوں۔ والصبح تنفس، یہی آیت ہے، اذا تنفس۔ ایک لفظ ہے، اس پہ آپ ذرا غور کیجئے گا۔ سانس ہے تو زندگی ہے، اگر یہ سانس نہیں تو زندگی نہیں۔ کیا یہ سچ ہے؟
जिस्म खत्म हो जाता है जब सांसें निकल जाती हैं। सुबह में रिस्क का सांस है, सुबह में सेहत का सांस है, सुबह में जवानी का सांस है, सुबह में रानाइयों का सांस है, सुबह में फिटनेस का सांस है और सुबह में बरकत का सांस है। हमारे यहाँ कुछ मेहमान गए वहां हवेली की तरफ, उस शहर में जाके रहे, मुझसे कहने लगे वहां दिन बहुत बड़ा है और दिन में बरकत है। मेरे भाई साहब साथ बैठे खाना खा रहे थे, कहने लगे असल में लाहौर में दिन के 11-12 बजे उठते हैं, यहां फजर को उठते हैं, इसलिए दिन बड़ा है और फजर की बरकत से दिन में बरकत है। फजर वो वक्त है जब रिस्क तकसीम होता है और तस्बीह खाने ने तो कमाल कर दिया, मेरे ऊपर भी आपके ऊपर भी, कि फजर की दुआएं पढ़ाई हैरत अंगेज, फजर से पहले दुआएं पढ़ी लाजवाब, फजर से पहले दुआएं पढ़ी, आयतल कुर्सी। एक साहब मुझसे कहने लगे, ये प्रोग्राम में उन्होंने एक बात बताई और वैसे भी कई लोगों ने बताया और मैंने आपको बारहा बताया, जो रिस्क की तवंगरी चाहता है, रिस्क माल चाहता है, जो रिस्क और माल चाहता है और माल भी बेबहा चाहता है और चाहता भी हलाल है, ये शर्त है, हलाल तय्यब ताहिर, और वह करीम शहनशाह इस बात पे कादिर है, दे तो हलाल दे। तो वो फजर से पहले आयतल कुर्सी पढ़े चंद बार, नमाज की तरफ जाते हुए, आपका तस्बीह खाना नमाज की तरफ जाना है, नमाज की तरफ जाते हुए चंद बार आयतल कुर्सी पढ़े। मुझे कहने लगे कि रब ने मेरे लिए बरकत, वुसअत, तवंगरी, दौलत, इज्जत, माल के हैरत अंगेज दरवाजे खोले हैं और बहुत बाकमाल दरवाजे खोले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मा कान। रब ने मेरे लिए बरकत और वुसअत के दरवाजे खोले हैं इस आयतल कुर्सी की वजह से। इसमें एक राज बताता हूं, गौर से समझिएगा। रात भी आप मुझे कह रहे थे कि हमें राज बताया करें, मैंने कहा जब सोते हो मुझे दुख होता है, फिर बात मुख्तसर करके चला जाता हूं। आज आप सो नहीं रहे, अल्हम्दुलिल्लाह मा कान। रात को आफात और बलाएं उतरती हैं। गौर से नुक्ता सुनिएगा, आयतल कुर्सी का राज सुनिएगा। कोई भी अमल कर रहे हैं, बेकार नहीं कर रहे आप। अफासिब तो मन्नमा खलकनाकुम अबसम, तुम समझते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा कर दिया। रात को रहमतें उतरती हैं, आफात उतरती हैं। आफात का कुछ हिस्सा फजर तक रहता है, रहमतों का हिस्सा फजर तक रहता है। अगर वो रहमतों का हिस्सा हम लेना चाहते हैं, आफात बलियात जो रिस्क को खा जाएं, जो सेहत को खा जाएं, जो तमंगरी को खा जाएं, जो राहत को खा जाएं, जो नस्लों को खोखला कर दें, जो घरों में चैन सुकून ख़त्म कर दें, जो हमारी ज़िंदगी में रोग भर दें, जो हमें अपने फ़न और सब्जेक्ट से दूर करके फ़कीर गरीब मंगता भिकारी कर दें, वो आफात वो बलियात, वो आफात वो बलियात
جب بندہ چند بار آیت الکرسی پڑھتا ہے اللہ پاک جل شانہ اس سے حفاظت فرماتے ہیں، اور رحمتوں کا وہ حصہ جو بچ جاتا ہے اس کی شان کریمی سے اتنا زیادہ آتا ہے، وہ سارا حصہ اسے عطا کر دیتے ہیں۔ اس لیے بندے کہتے ہیں کہ فجر سے پہلے ہم آیت الکرسی جب پڑھتے ہیں مسجد کی طرف جاتے ہوئے ہم تونگر ہو جاتے ہیں، ہم مالدار ہو جاتے ہیں، ہم سخی بن جاتے ہیں، ہمارے لیے رزق وسعت کے دروازے کھل جاتے ہیں، برکت اور عافیت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اس لیے کہتے ہیں صبح ایک سانس لیتی ہے، اور سانس زندگی ہے، سانس کے بغیر زندگی نہیں۔ وہ سانس رزق ہے، صحت کا ہے، برکت کا ہے، رحمت کا ہے، راحت کا ہے، عافیت کا ہے، اور اس میں آپ آیت الکرسی پڑھ لیتے ہیں۔ اور آیت الکرسی پڑھنے سے وہ طوفان، وہ بلائیں، وہ آفات، وہ بلیات، وہ پریشانیاں، وہ مسائل، وہ مشکلات اللہ کے نام کی برکت سے ٹل جاتی ہیں۔ ایک حصار، ایک حفاظت، ایک کڑا اور ایک طاقت کا نظام آپ کے ارد گرد آ جاتا ہے۔ یہ آیت الکرسی کا راز ہے۔ پھر اگلی بات، آیت الکرسی اسم اعظم ہے، آیت الکرسی اسم اعظم ہے۔ جو بھی اسم اعظم نماز فجر سنتوں اور فرضوں کے درمیان پڑھا جائے، آیت الکرسی کے عمل میں یہ بات شامل ہے کہ سنتے گھر میں پڑھیں، یہ عمل میں حصہ ہے۔ آپ چونکہ تسبیح خانے میں ہیں، آپ کے یہ دونوں عمل قبول ہیں۔ سنتیں پڑھ کے گھر میں اور چلتے ہوئے آپ آیت الکرسی پڑھیں۔ سنتوں اور فرضوں کے درمیان کا جو عمل ہے قبولیت کا عمل ہے، اس کی وجہ ہے عمل سے پہلے دعا قبول ہوتی ہے، عمل کے درمیان دعا قبول ہوتی ہے، عمل کے بعد دعا قبول ہوتی ہے۔ اب درجات ہیں، عمل سے پہلے دعا قبول ہوتی ہے، عمل کے درمیان دعا مقبول ہوتی ہے، عمل کے بعد دعا محبوب ہوتی ہے۔ عمل سے پہلے دعا قبول ہوتی ہے، عمل کے درمیان دعا مقبول ہوتی ہے، عمل کے بعد دعا محبوب ہوتی ہے۔ آپ آیت الکرسی جب پڑھ رہے ہیں، حفاظت کا انوکھا نظام ہے، اور اسم اعظم کی انوکھی تاثیر ہے، اور اسم اعظم کا انوکھا طاقت کا کمال ہے۔ اس اسم اعظم کی طاقت اور کمال کی برکت یہ ہے کہ آپ کی زندگی میں ترقیاں، عزتیں، شان و شوکتیں، سارا دن کی حفاظت، سارے دن کا رزق اور سارے دن کی کفایت، ہر آفت، ہر بلا، ہر وبا، ہر دشمن، ہر وار اور ہر حاسد کا حسد، ہر نظر بد کی نظر سے اللہ پاک اس آیت الکرسی کی برکت سے محفوظ فرما دیتے ہیں۔ کیا نظام ہے انوکھا، کیا نظام ہے انوکھا۔ شیخ تقی الدین ابن دقیق العید رحمت اللہ علیہ بڑے بزرگ تھے، ہمیشہ چادر اوڑھ کے مسجد میں آتے تھے، جمعے کی نماز پہ آتے تھے۔ آج تک ان کا چہرہ کسی نے نہیں دیکھا تھا جب بھی جمعے پہ آتے تھے، باقی نمازوں میں نہیں آتے تھے۔ اپنی گھر کے قریب کی مسجد میں جماعت سے نماز پڑھتے تھے۔ آخری وقت میں فرمایا ایک راز ہے، بتا کے جانا چاہتا ہوں۔ وہ راز یہ ہے کہ میں نے سنا تھا جو امام سے پہل کرے گا، جو امام سے پہل کرے گا رکوع، سجدہ، قیام، کسی بھی چیز میں، اس کا چہرہ گدھے کا بنا دیا جائے گا قیامت کے دن۔ میں نے سوچا میں پہل کر کے دیکھوں تو صحیح، کیونکہ اللہ کے قریب تھا۔ قریب والوں کو پکڑ زیادہ ہوتی ہے کہ تم تو راز و نیاز جانتے تھے، تم بھی ایسا کرتے ہو۔ اللہ نے دنیا میں میرا چہرہ گدھے کا بنا دیا، دنیا میں میرا چہرہ گدھے کا بنا دیا۔ ساری عمر میں منہ ڈھانک کے آتا رہا، اور میں مرنے لگا ہوں، لوگوں سے کہہ رہا ہوں خیال کرنا امام سے پہل نہ کرنا۔ بظاہر کوئی نظر کچھ نہیں آتا،
इमाम से पहले आ जाएं, बाद में आ जाएं, नजर कुछ नहीं आता पर असर होता है। इसी तरह फजर से पहले आयतल कुर्सी पढ़ने से नजर कुछ नहीं आता, रब काबा की कसम असर होता है, तासीर मिलती है, कमाल मिलता है, रिज़्क छिनता भी है मिलता भी है, रहमत छिनती भी है मिलती भी है, आफियत छिनती भी है मिलती भी है, बीमारियां आती भी हैं जाती भी हैं, और तमंगरियां रिज़्क आफियतों के दरवाजे खुलते भी हैं और बंद भी होते हैं फजर से पहले। इसलिए हमारे बाद बुजुर्गों को तजर्बात में ये बात सामने आई है, वाक़यात और मुशाहिदात में ये बात सामने आई है कि फजर से पहले बहुत से मामूलात बताते हैं। कभी बताते हैं कि 40 बार सूरत फातिहा मीम के वस्ल के साथ मिला के पढ़ा जाए, कभी कुछ और अमल बताए जाते हैं। फजर के बाद आयतल कुर्सी का हर लफ्ज इसमें आज़म है। आयतल कुर्सी का हर लफ्ज अल्लाह की शान, अजमत और किबरियाई है। आयतल कुर्सी का हर लफ्ज अल्लाह की ताकत और कुव्वत है, अल्लाह की अजमत है, अल्लाह की बड़ाई है। फजर से पहले इस अमल को ना छोड़ा करें। आपकी तवंगरी, आपका माल, आपकी हिफाजत, आपकी नस्लों की हिफाजत, आपके रिज़्क की हिफाजत, आपके सेहत की हिफाजत, ये हैरत अंगेज तौर पे अल्लाह पाक गैबी निज़ाम बनाता है और सारा निज़ाम बेहतरीन चलता है। क्योंकि फजर के वक्त सुबह सांस लेती है। फिर आपने फजर के बाद एक अमल किया है, बिस्मिल्लाह अला दीनी वाला, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही और अल्लाहुम्मा अजिरना। ये अमल जो किए हैं ये फजर के बाद ऐसे वक्त में किए हैं जहां अक्सर लोग सो रहे होते हैं। आप ये बताएं, इस वक्त गाड़ी सड़कें साफ होंगी या मसरूफ होंगी? हैं? हाँ, क्यों? अक्सर नहीं होते। इस तरह अल्लाह का निजाम है, इस तरह ऊपर नीचे का रास्ते भी साफ होंगे। हाँ, रश नहीं होगा। अल्लाह रश से पाक है। सारा जहान मांगे, सारा जहान ले, सारा जहान पल में मांगे, मेरा रब रश से पाक है। इस रश नहीं होता, इस वक्त रश नहीं होता और रश का वक्त नहीं है और अल्लाह की कबूलियत का ऐन वक्त है। फिर अगर फजर के बाद सूरत यासीन पढ़ी जाए तो सूरत यासीन इतनी सफारिश और इतनी अल्लाह की बारगाह में तारीफ और इतनी हैरत अंगेज चीज़ है कि जो मांगो मिल जाता है। अच्छा, ये तो उस बंदे का है जो अकेला मांगता है, ये उस बंदे का है जो अकेला मांगता है। और जो इतना बड़ा मजमा सूरत यासीन पढ़े और फिर अल्लाह से फरियादें मांगे करे और अल्लाह के सामने अपना दर्द, अपना गम, जैसे अभी हम दुआ करेंगे, अल्लाह से मांगे, मेरा अल्लाह अपनी रहमत खासा से अता फरमाते हैं। एक वाक़या सुनाता हूं। एक अल्लाह वाले थे, उनके पास बीमार आते थे और बीमार आके रहते थे। शर्त यह थी कि फजर से पहले सारे जमा हो जाएं, फजर से पहले सारे बीमार जमा हो जाएं। और ये चीज़ मैंने ख्वारिज़म में एक शहर है नौराता, वहां लोग नौरातें आके गुजारते हैं। नौराता शहर है। नौराता शहर के साथ एक बाबा जी हैं, कीचर मास बाबा, कीचर मास बाबा, वहां की जुबान में कोई नाम होगा। मैं वहां गया, लोग हैं, ठहरे हुए हैं, पड़े हुए हैं, उनको खाना मिल रहा है, अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं और उनका यकीन है नौरातें यहां गुजार के अल्लाह अल्लाह करके जाएंगे, सेहत, तंदुरुस्ती, बरकत और खैर पाके जाएंगे। तो क्या बात कर रहा था? हाँ जी,
ایک اللہ والے تھے, ان کے پاس بیمار آتے تھے, 9 راتیں گزارتے تھے. کوئی 9 راتیں گزارتے تھے, کوئی 19 راتیں گزارتے تھے, کوئی 29 راتیں گزارتے تھے. 9 راتیں, 19 راتیں, کیس بیمار زیادہ ہوتا تھا, 29 راتیں گزارتے تھے. اچھا, وہ کیا کرتے تھے؟ ان کی شرط ایک تھی, اور وہاں بھی میں نے یہ دیکھا وہاں بھی یہی شرط تھی. کیا وہ شرط؟ یہ تھی فجر سے 1 گھنٹہ پہلے آ کے بیٹھ جانا ہے حضرت کے پاس. حضرت نے معمولات کروانے ایسے, آیت الکرسی, فاتحہ پڑھوانی ہے, ذکر کروانا ہے, تسبیحات کرانی ہے, پھر فجر پڑھنی ہے. پھر فجر پڑھنے کے بعد سب کو سورۃ یاسین پڑھانی ہے اور دعائیں پڑھانی ہیں. پھر ایک بندہ کھڑا ہوتا تھا, ان میں ایک بندہ کھڑا ہوتا تھا جو صاحب دعا تھا. پھر وہ دعا کراتا تھا اور سارے آمین کہتے تھے, اور سارے آمین کہتے تھے. لمبی دعا کراتا تھا اور گڑ گڑا کے دعا کراتا تھا, اور فرماتے تھے یہ ذکر ہے, جاؤ سارا دن پڑھو, اور پھر دوسری رات صبح ہمارے پاس پھر ایسے آنا. ان کے بارے میں مشہور تھا کہ ان کے پاس کوئی مریض لا علاج لے جائیں, صحت یاب ہو جاتا ہے. ان کے بارے میں مشہور تھا کوئی جادو کا جکڑا ہوا لے جائیں, اس کی زنجیریں ٹوٹ جاتی ہیں. ان کے بارے میں مشہور تھا کوئی نظر بد اور حسد کا مارا ہوا لے جائیں, جس کو معالج ڈاکٹر کہتے ہیں لا علاج ہے, اب اس کا علاج صرف موت ہے, وہ صحت یاب ہو کے آتا تھا. ان کے بارے میں مشہور تھا کہ کوئی لولا لنگڑا اندھا کانا اپاہج لے جائیں, ٹھیک ہو جاتا تھا. ان کے بارے میں مشہور تھا کہ کوئی مرضوں, قرضوں, بیماریوں, مشکلوں اور معذوریوں اور مجبوریوں کا ایسا مارا ہوا کہ زبان سے نہیں نکال سکتا, اندر روگ اس کو کھائے جا رہا ہے, وہ ٹھیک ہو جاتا تھا. اس کی بنیادی وجہ وہ صبح کو جو سانس ہے نا, جو صبح سانس لیتی ہے اور پھر سانس نکالتی ہے, اور جو سانس نکالتی ہے وہ صبح بیٹھنے والے وہ سانس اپنے اندر لے لیتے ہیں. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک بندہ مچھلی لایا, ٹکڑے ٹکڑے مچھلی, کہا آگ پہ بھونتا ہوں آگ نہیں لگتی. اللہ نے مچھلی کو بولنے کی توفیق دی. مچھلی بولی یہ تو مجھے دنیا کی آگ میں جلاتا ہے, دنیا کی آگ میں جلاتا ہے, مجھے تو جہنم کی آگ پہ نہیں جلا سکتی. نہیں خوف نارے جہیم کا کہ کرم ہے مجھ پہ کریم کا, مجھ پہ تو جہنم کی آگ بھی اثر نہیں کرے گی. میں کیوں؟ کہا ایک بندہ درود پاک پڑھتے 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 دریا ندی کے کنارے آیا, اس نے وضو کیا, اور وہ کلی جو وضو والا پانی تھا, منہ والا پانی تھا, کلی کے ذریعے جب پانی میں پھینکا, مچھلی کہنے لگی مجھے اس وقت پیاس لگی تھی, میں نے وہ پانی پی لیا, اب درود والا پانی میرے اندر ہے, یہ مجھے آگ میں جلاتا ہے, مجھے تو جہنم کی آگ نہیں جلائے گی. یہی کچھ جب صبح سانس لیتی ہے اور سانس نکالتی ہے, آپ جیسے سحر خیز, آپ جیسے صبح اٹھنے والے, صبح پانے والے اس سانسوں میں سے حصہ لیتے ہیں, اور وہ برکت کا سانس, رحمت کا سانس, درازی عمر کا سانس, صحت اور فٹنس کا سانس جب آپ کے اندر جاتا ہے, رزق, تونگری, برکت, وسعت, عزت کے دروازے کھول دیتا ہے. تسبیح خانے سے لینے کیا آئے ہیں؟ نادان ہوگا جو کہے گا کہ تسبیح خانے میں تو گیا کیوں تھا, کیا ملا تجھے؟ اسے کہا ملتا ہے کیا مدینے میں, ایک بار آ کے دیکھ, ایک بار آ کے دیکھ. کرتے ہیں مالا مال, دامن پھیلا کے دیکھ, آ تو صحیح, یہاں کے نظام کو سمجھ تو صحیح. دور بیٹھا باتیں کر رہا ہے اور کہتے کیا پایا تیرے پیر نے, کیا دیا, تسبیح خانے نے تجھے کیا دیا, یہ روزے تو گھر نہیں رکھ سکتا تھا؟ ہاں رکھ سکتا ہوں, رکھ سکتا تھا. یہی مسجدیں میرے گھر کے قریب بھی تھیں, کر سکتا ہوں, کر سکتا ہوں. پر یہ نور, یہ برکتیں اور یہ رحمتیں
बोलो कहां मिलती, बताएं। ये नूर, ये रहमतें, ये बरकतें कहां मिलती, कैसे मिलती, और आपको पता भी नहीं चल रहा। आपके घर की कितनी आने वाली आफतें, बलाएं, मुसीबतें, परेशानियां ऐसे टलती हैं आप सोच नहीं सकते। भेरा, भेरा सरगोदा के साथ एक शहर है भेरा। मैं भेरा में था 88 में, 1988 में अगस्त था। वहां एक दुर्वेश की एक बात मैंने आंखों से देखी और सुनी। और अल्लाह वालों के हल्के में बैठते थे, अमाल करते थे, सुबह वाले यही अमाल। छल आई, सैलाब आया, और अचानक साथ दरिया है चनाब। अचानक जो दरिया, चनाब है ना, जेहलम, जजाकल, जेहलम दरिया है, बड़ा दरिया है। वो जो दरिया का तूफान आया, अब सुनने की बात है, लोग उसे कहते थे, उसका नाम था अल्लाह दिया। अल्लाह दिया, मुझे याद है, छोटे से कद का बंदा था, इश्क था उसको, इसी तरह जैसे आपको इश्क है तस्बीह खाने से, इश्क था। अल्लाह दिया को कहने लगा, लोग एतराज करते, अल्लाह दिया क्या करता है, क्या मिलता है, तेरे घर की मस्जिद में नहीं है तुझे, ये रोजे तू घर नहीं रख सकता, वहां को तुझे खास सोने के लुक में हीरे की निवाले मिलते हैं। अल्लाह दिया चुप होता था, अल्लाह दिया चुप होता था। अल्लाह दिया गया हुआ था एक अल्लाह वाले के यहां रमजान में, रमजान की बात है, तूफान आया, बहुत सख्त तूफान आया, बारिश और फिर दरिया का तूफान आया। जो भी आया ना, मकान चीज बर्बाद हो गई। अल्लाह दिया का भूसा पड़ा हुआ था, बहुत बड़ा ढेर, और अल्लाह दिया ने भूसा रखा हुआ था, ये भूसा मैं बेचूंगा, ऊपर लेप के भूसा रखा हुआ था। तूफान ने भूसे को उठाया नीचे से, भूसा हुआ तैरता हुआ गया, ऊंची जगह भूसा रख के तूफान चला गया। भूसे का ना ढेर, मैंने खुद देखा वो भूसे का ढेर मीलों दूर पड़ा हुआ था। तूफान उसको उठाए ले गया, जहां ऊंची महफूज जगह थी, भूसे का ढेर वहीं रख, और तूफान पानी का चला गया। सबके मकान, हर चीज बर्बाद हो गए। सांप बहुत निकले थे उस वक्त, कई लोगों को सांपों ने काटा था। मेरे सामने भूसे का ढेर था, तूफान ने उठाया रखा। अब सारे भागे, हर चीज अपना असबाब खत्म। अल्लाह दिया कहने लगा, तेरा भूसा होने का गया, जा पीर से ले आ। जहां तो कहता है रोजे रखता है, तस्बीहां करता है, अल्लाह मदद करता है, मेरी वजह से नहीं, इन आमाल नबवी की वजह से, इन मसनून आमाल की वजह से। हाँ, बंदे के पास यकीन अल्लाह दिया जैसा हो, अल्लाह दिए जैसा यकीन। सारी जहान कहता है अल्लाह दिया क्या करता है, तेरा वक्त ज़ाया करता है, तो ऐसे करता है, एतराजात ही एतराजात। अल्लाह दिया सर झुका, अपनी मंजिल का सच्चा, अपने मकसद का सच्चा, अपने अज़्म का सच्चा। बोलो, अपनी मंजिल का सच्चा, अपने मकसद का सच्चा, अपने अज़्म का सच्चा। फिर कहें, अपनी मंजिल का सच्चा, अपने मकसद का सच्चा, और अपने आज़्म का। ये अल्लाह दिया था। अब अल्लाह दिया ने कहा, भूसा होने का रुल गया। 2 दिन के बाद पता चला, एक बंदा कहने लगा, अल्लाह दिया तेरा भूसा तो फलां जगह पड़ा है, और लेपा भी उसी तरह है, और जो तेरे भूसे के ऊपर लिपाई थी उसमें दरारें भी नहीं पड़ी। सारा भूसा पानी ने नीचे से यूं उठा आराम एहतियात से रख के, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ये जो आप सारा दिन बैठ के अमाल करते हैं, और शौक से करते हैं, और जज्बे से करते हैं, और कदम कदम पे नेकी के दस्तरखान लगते हैं, आप इज्जत, अजमत, हुर्मत से
इनको सीने से लगाते हैं। मेरा अल्लाह गैब से मदद के दरवाजे खोलता है और गैब से आफियत के दरवाजे खोलता है और आपके घरों की माल जान की हिफाजत करता है, रहमत बरकत की हिफाजत करता है, अता और शफकत का निजाम बनाता है। आप नहीं सोच सकते कि आप सारा दिन में कमाई क्या कर रहे हैं, और इन छोटे छोटे बोलों को आप अजमत से लेते हैं, ढीला ढाला नहीं लेते। कोई टेक लगा रहा है, कोई सो रहा है और अमल चल रहा है। मेरा अल्लाह भी कहता है मैं ठीक है, तस्बीह खाने में जैसे वक्त गुजार के आया था घर में हालात वैसे पाएगा। कई लोगों ने मुझे बताया, उन्होंने कहा जी तस्बीह खाने में हमने वक्त जैसे गुजारा था वहां हालात वैसे देखे, लोगों की मजीद ताने सुनने पड़े, एहसास हुआ कि हमने अल्लाह को जैसे दिया था अल्लाह ने वैसे लौटा के दिया। आखिरी एक बात याद आई, मज़ामीन खुल रहे हैं, घड़ी सामने है, आपके आराम का दूसरा मरहला शुरू है। क्या करूं, मुसाफिर परदेसी हैं, थके हुए हैं, कुटिया मारे आपके आराम का दूसरा मरहला शुरू है। तीसरा सुन्नत जो है जोहर के बाद है, वो तो कोई काफिर का बच्चा होगा जो इनकार करेगा। मेरे वालिद साहब रहमत फरमाते थे पठान के दो लफ्ज हैं, काफिर का बच्चा और खाना खराब का बच्चा। फरमाया खाना खराब जो कहता है बड़ा सख्त लफ्ज है, जिसका खाना खराब हो गया उसका बचा क्या। हमारे एक जानने वाले हैं हाफिज अनवर साहब, उनके वालिद साहब थे, बड़ी लंबी उम्र थी उनकी, 70 हजार कलमे का निसाब मुझे भी हदिये कई दिए, पढ़ते थे, बहुत पढ़ते थे कलमा, और 70 हजार का निसाब अपने पास संभाल के रखते थे। 70 हजार का निसाब अपने पास संभाल के रखते थे। कहने लगे मेरा एक जानने वाला था, उसके बेटे को कोई अल्लाह वाले ले गए, अल्लाह वाले महफिल के लिए, वो नहीं जाता था, उसने बड़ा रोका, वो क्या करेगा जाके, यही रोजे रख, ये ऐसे जो धोखा है, ये तो घर से वेले हैं, फारिग हैं, सारा कुछ। बाप चोर था, बाप चोर था। बेटा गया, आप जैसे घर से निकले, आप जैसे घर से निकले, और आपने दुआएं मांगी घर के लिए, असबाब के लिए, अपने घर के निजाम के लिए, घर से दुआएं मांगी, अमाल किए, और आप दुआ ना भी करें, ये अमाल आपके घर नस्लों को देखे ना, बिस्मिल्लाह अला दीनी व नफ्सी व वलदी, घर गए व आहली, घर गया व माली है। तो कहने लगे हमारे घर के करीब से गुजरा कोई मुश्की था काला, उसको खा गया, था समझदार के जहर ने कर गया, शोर किया, ओ लोगों रात का वक्त, और किसी की भैंस चोरी करके ले जा रहा था, भैंस का रस्सा भी हाथ में था। अब जरा मैं राज बता रहा हूं आपके कयाम का, जाग के खवातीन भी आप भी सुन लीजिएगा, मैं राज बता रहा हूं आपके कयाम का। ये मुझे चाचे कादर बख्श ने खुद बताया, उस वक्त बड़ी लंबी उम्र थी उनकी। मैंने उनसे कई कलमे के निसाब हदिया लिए। मुझे कहने लगे रजदा ही, रजदा भी हैं, जब भी आता है कलमे का निसाब दो। कहने लगे शोर किया, शोर करके कहने लगे लोगों जल्दी आओ, मैं फलां चोर हूं। लोग आए तो भैंस का, ये मैंने फलां बंदे की भैंस चोरी की है, आप मुझे जानते, मैं फलां चोर हूं, मुझे मुश्की सांप ने काटा है, जहर असर कर गया, मैंने बचना नहीं है, ये मेरी वसीयतें हैं, फलां की चोरी की उसको लौटाना है, फलां को दुख दिया, वसीयतें सुनते रहो, सारे सुनो, एक एक चीज की वसीयत की, वसीयत करते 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 कहने लगता है मेरे बेटे की दुआ मुझे लगी है, मेरे कलमे के गवाह रहो, और चला गया। पहले तौबा की,
हाँ, सारी उम्र चोरियां करते करते, धोखा देते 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 देते, आप जैसा कोई बेटा अल्लाह की मोहब्बतों, अल्लाह की राहों में चला था और वहां जाके मांगता था, उसकी दुआओं का असर है बाप का खात्मा ईमान पे हुआ, मौत से पहले तौबा की और कलमे वाली मौत नसीब हो गई। अल्लाह अकबर। किस्मत के सौदे होते हैं जिन्हें अल्लाह तस्बीह खाने में कबूल करता है। किस्मत के सौदे होते हैं फिर जो तस्बीह खाने में आके कदरदानी से बैठते हैं, कदरदानी से रहते हैं, अजमत से रहते हैं, तस्बीह खाने के दरो दीवार को चूमते हैं और तस्बीह खाने के दरो दीवार की और यहाँ के लंगर, यहाँ के रहने की, यहाँ के जिक्र अज़कार की, यहाँ के इज्तिमाई आमाल की इज्जत करते हैं, वो किस्मत वाले होते हैं। आप अपने घरों में बहुत कुछ भेज रहे हैं, बहुत कुछ भेज रहे हैं, इतना भेज रहे हैं आप गुमान नहीं कर सकते। आप अपने घरों को बहुत कुछ भेज रहे हैं। आए अपने घरों को भेजते हैं। अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफ़हा या आइन साद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ। आमीन बिरहमतिका या। अब अल्लाह का जिक्र अल्लाह के ध्यान के साथ, पूरे जज्बे के साथ, दिल की कैफियतों के साथ। अब ये बताएं, सारा दिन के मामूलात, जिक्र, आमाल, दुआओं में शौक होगा, जज्बा होगा, वलवला होगा, क्योंकि आप घर में वो भेज रहे हैं जो आपको खबर ही नहीं। अल्लाह जज़ा खैर दे मेरी खिदमत वालों को, दिन रात जागते हैं इधर जागते इधर मैं कंडा कोटे ना, अल्लाह, दिन रात जागते, आपके खाने, आपके आराम, आपके सुकून, रात बेचारे 1 बजे तक मशरे में बैठे रहे, इनकी नींद, इनके का जिस्म, इनकी भी ज़रूरतें हैं, आपकी खातिर सारी सुकून चैन को, सारी राहतों को ख़त्म कर दिया। और मजीद महबूबी सरकार ने आके भांबड़ मचा दिया। अब्बा जी का नाम है महबूबी लाई। मेरी दरख्वास्त ये है कि ये आपको नेमतें मिली हैं, इनकी कदरदानी, इन लम्हों की कदरदानी कर लें। कितने लोग थे जो पिछले साल आए, ना आ सके, कब्रें ले गई, बीमारियां ले गई, या फिर बेकदरियां ले गई। ये लफ्ज भी है, मेरे चेहरे नजर नहीं आते मुझे बात। अफजल ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, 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 ला
اللہ اللہ آمین بحرمت سید الابرار والمرسلین نستغفرک و نتوب الیک نستغفرک و نتوب الیک نستغفرک و نتوب الیک استغفر اللہ العظیم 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 رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین وصلی اللہ علی النبی الکریم آمین برحمتک یا آپ نے سوتے ہوئے معمولات کے بعد ابھی سوئیں گے تو اس وقت بھی ایک چھوٹا سا عمل ہے جو یقیناً آپ کر کے سوئیں گے. اس وقت بھی ایک چھوٹا سا عمل ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اولا کے 3 بار درود شریف پڑھیں گے، دائیں کروٹ پہ لے کر 3 بار سورۃ قل هو اللہ، پھر بائیں کروٹ پہ لے کر 3 بار سورۃ قل هو اللہ، پھر سیدھا آسمان کی طرف منہ کر کے 3 بار سورۃ قل هو اللہ. بس فائدہ کیا ہے؟ سورۃ قل هو اللہ کے ساتھ 70,000 فرشتوں کی ڈیوٹی ہے. جو یہ عمل کرے گا سورۃ اخلاص کا نور اس کو گھیر لے گا، 24 گھنٹے حفاظت رہے گی، جناتی شیطانی وسوسوں سے اللہ اس کو محفوظ رکھے گا. اور آپ کو علم ہے آج جمعرات شب جمعہ ہے، اس پہ بڑے کمال عمل ہیں شب جمعہ میں انشاءاللہ. ایک تو جمعرات کو مرحومین کے اعمال آپ سارا دن جو پڑھیں گے
اپنے پیاروں کو وہ عمل ہدیہ کریں گے۔ ہر جمعرات کو ہوتا ہے، دیدار مصطفیٰ کے لیے نفل ہیں، حافظے کے لیے نفل ہیں، اور 27 رمضان کو ختم قرآن میں ہم نے عمومی اعلان کیا ہے کہ جو حضرات نکاح کے لیے آنا چاہیں ٹھیک 9 بجے پہنچیں، 9 بجے کے بعد آنے والوں سے معذرت ہوگی، اور نکاح کے لیے آنے والے، اور رمضان المبارک کی 11ویں اور 12ویں شب کو جو ہے وہ جو 12 رکعت نماز نفل پڑھتے ہیں وہ ممبر کی میری سرپرستی میں ہوں گے، پھر اس کی دعا بھی ہوگی۔ یہ سعادت کا عمل ہے جو آپ کو ملا ہے، اور یہ خیر کا عمل ہے جو آپ کو ملا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل میں ہمیشہ برکتیں ہوں گی۔ اللہ قبول فرمائے۔